शैला रजा साहिबा, आपकी जानिब आऊंगी। बताइएगा, आजकल हम देख रहे हैं पीपल्स पार्टी काफी खामोश है और हमने देखा पिछले दिनों बिलावल भुट्टो काफी एग्रेसिव मूड में थे, बयान दिए जा रहे थे, साथ साथ रैलियां निकाली जा रही थी। लेकिन अब हम देख रहे हैं कि पीपल्स पार्टी काफी चुप है, कोई किसी किस्म का रिएक्शन नहीं है। नून लीग लाहौर में पीपल्स पार्टी दौरा भी करके गई है बिलावल भुट्टो, लेकिन कोई हमें बड़ी उदासी नजर आ रही है पीपल्स पार्टी में। क्या वजह है? ऐसी कोई बात नहीं है। पार्लिमानी पार्टी की मीटिंग हुई थी लाहौर में और उसके बाद कुछ इख्तियारात जो हैं वो ज़रदारी साहब को दिए सबने मुतफ़क्का तौर पे, और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के अंदर पार्लिमानी बोर्ड्स जो हैं वो प्रोविंशियल लेवल पे बन गए हैं और शॉर्ट लिस्ट किया जा रहा है तमाम कैंडिडेट्स को। तो एक इंतखाबी मरहला शुरू हो चुका है और इसके साथ साथ जो एक स्पेल कह सकती हूँ मैं, चेयरमैन ने कंप्लीट किया और जल्द ही हम इंशाल्लाह शेड्यूल के साथ ही आने से पहले, क्योंकि शेड्यूल का हमें इंतज़ार है और उसी के लिए हम बार बार बात कर रहे हैं। दूसरी दफ़ा भी हम निकलते हैं और इंशाल्लाह इस दफ़ा ज़्यादा तैयारी से मुख्तलिफ जगहों पे जाएंगे और कोई ऐसी बात नहीं। शैला साहिबा, शेड्यूल का इंतज़ार है या किसी इशारे का, किसी एम्पायर की उंगली उठने का इंतज़ार है? इशारे और एम्पायर की उंगली जो है वो पीपल्स पार्टी के लिए नहीं होती है। पीपल्स पार्टी जो है वो जमहूरियत पे यकीन रखती है और इसीलिए लेवल प्लेइंग फील्ड मांगती है कि तमाम पॉलिटिकल पार्टीज़ को मौका मिले और अपना अपना किरदार अदा कर सकें और आवाम की जो राय है वो जो है अफजल है। लेवल प्लेइंग फील्ड की आपने बात की है, हम देख रहे हैं बिलावल भुट्टो की जानिब से भी इस चीज़ का शिकवा किया जा रहा था कि हमें लेवल प्लेइंग फील्ड नहीं मिल रही। फिर उन्होंने नाम भी लिया कि नून लीग से मांग रहे हैं लेवल प्लेइंग फील्ड। क्यों नून लीग क्यों ऐसा कर रही है? हालांकि जब हमने देखा कि पीडीएम हुकूमत बननी थी तो आसिफ जरदारी ने बड़ा साथ दिया नून लीग का। अच्छा, देखिए, बात यह है कि हर पार्टी की अपनी एक हिस्ट्री होती है। हमारी हिस्ट्री ये है कि हमने हमेशा पॉलिटिकल पार्टीज़ को जो है प्रेफर किया है, चाहे एमआरडी बनने से लेकर हमारी जब गवर्नमेंट आई बीबी साहिबा की शहादत के बाद, तो उसमें भी हमने पॉलिटिकल पार्टीज़ के पास गए, चाहे वो हमारे मुखालिफ हों। आज भी जब हम बात कर रहे हैं तो हाल ही में जो हमने 16 महीने की गवर्नमेंट थी उससे पहले हमने पॉलिटिकल पार्टीज से बात की, जो वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस आया और वो पास हुआ और पॉलिटिकल पार्टीज ने ही मिलकर पाकिस्तान की जो एक हम कहते हैं क्रेडिबिलिटी को बचाया, अपनी सियासत को एक तरफ रख के, क्योंकि हमारी सियासत पाकिस्तान के लिए है। तो अभी भी हम नून लीग से बात कर रहे हैं कि आप एक तरफ बात कर रहे हैं कि हम सब साथ चलेंगे, साथ रहना है, आगे बढ़ेंगे, लेकिन ये क्या बात है कि तकरीबन 7 लोग आपके ऐसे जो हैं वो इस वक्त केयर टेकर गवर्नमेंट में मौजूद हैं कि जिनके लिए खुद इलेक्शन कमीशन ने लेटर लिखा कि फवाद हुसैन फवाद को के बारे में कि किस तरह के लोग आप नॉन पॉलिटिकल लोग लेकर आए। दूसरी तरफ से इनसे चाहे चीफ सेक्रेटरी हो, चाहे आईजी हो, सबको आपने हटाया। उनको भी आप केपी में या पंजाब में लगा सकते थे, वहां पे भी नहीं लगाया गया। फिर आप बात करते हैं कि जी हम एमक्यूएम के साथ मिलकर इलेक्शन लड़ेंगे, तो गवर्नर आपने वहां पे एमक्यूएम का बिठाया हुआ है। फिर आप बात करें तो कल आपने देखा होगा सारे चैनल्स की जीनत बनी हुई थी ये खबर के सिंध में जो है वो बल्दियाती नुमाइंदे जो थे उनकी बैठक हुई, जिसमें तशवीश का इजहार किया गया कि बजटेड फंड जो थे वो क्यों नहीं रिलीज किए जा रहे। दूसरी तरफ पंजाब में जो है वो ऑर्डिनेंस के जरिए यूनियन कमेटीज बना के उसमें नून लीग के लोग एडजस्ट किए जा रहे हैं और उस पर हो रहा है अब गाँव चमकेंगे। भाई हमारे गाँव तो उजड़े पड़े हैं, हमारा तो फ्लड अफेक्टेड थे, हमें तो बहुत सारे काम करने थे, तो हमारे फंड्स रुके में, उनके लिए नए नए जो हैं वो ऑर्डिनेंसेस आ रहे हैं। तो बात तो है ना, हमें किससे शैला साहिबा, आपको क्या लगता है कि क्यों इस तरह के पीपल्स पार्टी के साथ इस तरह का रवैया, इस तरह की क्यों सियासत की जा रही है? अब सिंध में पार्टीज इकट्ठी हो रही हैं पीपल्स पार्टी के खिलाफ, क्यों ऐसा लग रहा है आपको? क्यों ज्यादती की जा रही है? क्यों कॉर्नर पे लगाया जा रहा है?
अच्छा, जहां तक पार्टीज इकट्ठे होने की बात है, अगर आप 2018 के इंतखाबात देखें, उससे पहले 2013 के, तमाम पॉलिटिकल पार्टीज जो पाकिस्तान में एक दूसरे के खिलाफ होती हैं लेकिन सिंध में वो अलायंस बनाती हैं और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के खिलाफ लड़ती हैं। MQM PTI के खिलाफ थी लेकिन GDA में थी। मुस्लिम लीग नून जो है वो PTI के खिलाफ थी लेकिन GDA में थी। मुस्लिम लीग फंक्शनल जो है वो भी थी। JUF जो थी वो PTI के खिलाफ थी लेकिन GDA में थी। तो ये हमेशा होता है, इससे हम नहीं घबरा रहे, कोई मसला नहीं है। हर पॉलिटिकल पार्टी का जो है वो अपना राइट होता है कि इलाके के हिसाब से क्यों टारगेट किया जा रहा है, क्यों पीपल्स पार्टी टारगेट पर है? जी नहीं, पहले भी इन्होंने सबने मिलकर 18 पार्टीज GDA में थी और ग्रैंड डेमोक्रेटिक अलायंस, और उन्होंने हमारे खिलाफ लड़ा था। ये कोई नई बात नहीं है। देखिए, शहीद जुल्फकार अली भुट्टो कह के गए थे कि जिस शाम मुझे कब्र में उतारा जाएगा उस दिन के बाद से इसमें एंटी भुट्टो और प्रो भुट्टो पे सियासत होगी। तो वो हो रही है। जैसे ही हनीफ अब्बासी जागे, उन्होंने जो है वो एक बात की, जहां कोई लीडर पे मुश्किल वक्त आता है वो अपने आप को भुट्टो से मिलाने लगता है, जैसे ही सीधा होता है वो एंटी भुट्टो हो जाता है। तो ये बात तो है। ठीक है, जानेंगे। वैसे सईद गनी ने भी एक बयान दिया था खिताब करते हुए कि अभी जैसे आपने कहा कि हम लेवल प्लेइंग फील्ड का मतलब है कि हमारे बंदे ना हो, बस हमें फेयर एंड फ्री इलेक्शन चाहिए। इस पे भी आपसे बात करेंगे, लेकिन अभी मैं बिलाल अजहर कियानी साहब के पास आऊंगी। बिलाल साहब, का मतलब ही यही है कि अगर हमारे बंदे नहीं है और दूसरों के बंदे हैं तो इसका मतलब कोई खोट है ना। तो हम कहते हैं ना हमारे हो ना आप क्यों। शैला रज़ा साहिबा, बताइएगा आपकी जो पार्टी है पंजाब में क्या पोजीशन रखती है, क्या पर तोल रही है, पंजाब में कितने उम्मीदवार खड़े करेंगे? आपको क्या लगता है आइंदा इलेक्शन में पीपल्स पार्टी पंजाब में कितनी सीट्स जो है वो निकाल सकती है? अच्छा, पहले तो मैं कियानी साहब से ये बात करना चाहती हूँ कि ये बयानिया बनाया नहीं जा रहा। आप किसी एक बात को झुठला दें। आहद चीमा कौन है, फवाद हसन फवाद कौन है, या ये जो यूनियन कमेटी है मलकवाल में जो अनाउंस की गई, और उसके अलावा या ये जो है फंड्स रुके हुए, ये मैं झूठ तो नहीं बोल रही ना। तो बयानिया मैंने बनाया नहीं है, बयानिए का मौका मिला है कि आपने बयानिया बनवाया है। और ये जो हम बात कर रहे हैं ये इसीलिए आपसे कर रहे हैं कि बेशक हम PDM में नहीं थे लेकिन हमने PDM का इत्तेहादी बनके हुकूमत चलाई है। हमें बयानिया बनाने की जरूरत नहीं होती है कि एक दिन एक बयानिया हो फिर 24 घंटे में भागना पड़े कि अब बयानिया बदलो। और दूसरी बात जो है वो ये है, मैंने अपनी पहली गुफ्तगू में एक बात कही थी और मैंने फोकस किया था CEC पे कि CEC ने जरदारी साहब को इस दफा इख्तियार दिया है कि आप जिस तरह कहेंगे हम मामलात उस तरह लेके चल रहे हैं। तो हम ठंडे पड़ गए और पहले CEC का फैसला जो था वो वही था जो चेयरमैन बिलावल ने बात की थी। साहिबा, मिसाके मईशत हो, मिसाके जमहूरियत हो, नून लीग इसी तरह से कर रही है। आपको नहीं लगता आप एक ही जगह से बार बार ढसे जा रहे हैं? अच्छा, जो उस वक्त बात मैंने की थी उस वक्त भी यही की थी कि CEC में कोई उस वक्त डिसेंटिंग वॉइस नहीं थी। उसके बाद अगर कोई बाहर बात करे चाहे कोई भी हो, वो उसका अपना एक नजरिया, एक उसका अपना ख्याल हो सकता है, लेकिन वो फैसला CEC का ही मानेगा। तो हमारे यहाँ CEC चलता है, फर्द वाहिद नहीं चलता कि बार बार भागना पड़े उसके पास। तो दूसरी बात यह है कि शैला साहब, कियानी साहब से इस बात का तो जवाब लेंगे, लेकिन CEC अपनी जगह बिल्कुल ठीक है, लेकिन बिलावल साहब का भी तो यही कहना है कि जरदारी साहब मेरे हाथ खोल दें। और इस पर बयान भी है कि अगर बिलावल के हाथ खोल दिए तो हम 80 की दहाई में वापस चले जाएंगे। फिर ऐसे नजर आता है कि शायद बिलावल और जरदारी एक पेज पर नहीं है। पीपल्स पार्टी की अपने दो बड़े लीडर्स, उनके बयानात में ऐसा तजाद देख रहे हैं? ऐसी बात नहीं है, सब CEC में है और वहां पे ये फैसला हुआ है
کہ زرداری صاحب کو مزید جو ہے جو ایک سیاسی رواداری، ایک سیاسی بصیرت سے کام لیتے ہیں وہ، اور اس کے تحت وہ جو ہے یہ بات کریں کہ پولیٹیکل پارٹیز کو ایکول اپورچونٹی دی جائے، ادروائز کوئی ایسی بات نہیں ہے۔ اور میں نے آپ سے بار بار کہا کہ یہ خاموشی بھی اسی لیے ہے کہ سی نے جو ہے وہ کہا ہے کہ زرداری صاحب جو ہیں وہ باہر نکلیں اور اپنے طور پر لیول پلینگ فیلڈ کے اوپر جس طرح چیئرمین بات کر رہے ہیں اس کے بجائے وہ اپنے طریقے سے بات کریں۔ تو الحمدللہ کوئی ایسی بات نہیں ہے۔ رہی بات پنجاب میں بلوچستان، اب میں اتنی دور بیٹھی ہوں کہ مجھے نہیں معلوم، جب کوئی بات ہوگی تو ٹی وی پہ اور اتنا بیانیہ پیپلز پارٹی کا آپ کو معلوم ہے، اتنا بھی تو معلوم ہوگا۔ نہیں، ظاہر ہے کہ جب بات کا کوئی رزلٹ ہوگا وہ بات باہر آئے گی۔ رہی بات پنجاب میں اور کے پی میں اور بلوچستان میں، ہمیں چاہے شہید ذوالفقار علی بھٹو کے بعد پنجاب میں ہمارے ساتھ جو کچھ ہوا ہے ہمیشہ، اور ہمیں جس طرح سے لیڈرشپ کو ہمارے شہید کر کے لوگوں پہ مقدمے بنا کے جس طرح سے ہمیں لمیٹڈ کیا گیا ہے، لیکن اس کے باوجود بھی ہم اپنے نظریے کے ساتھ کھڑے ہوئے ہیں اور ہمارے لوگ کھڑے ہوتے ہیں، اور انشاءاللہ ہر جگہ سے کھڑے ہوں گے۔ باقی عوام کی مرضی ہے، نظریہ سمجھ آتا ہے، لوگوں کو کبھی نہیں آتا، لیکن بس ہم چاہتے ہیں کہ نہ آر ٹی ایس بیٹھے اور نہ آر او الیکشن ہو، فیئر الیکشن۔ چلیں ٹھیک ہے، اچھے کی امید کرتے ہیں، جیسے روکڑی صاحب کہہ رہے تھے۔ شعلہ صاحبہ آپ کے پاس آنا چاہوں گی، پیپلز پارٹی اس بات پہ بڑا ڈٹی ہوئی تھی کہ 90 دنوں کے اندر الیکشن ہونے چاہیے، اور ہم دیکھ رہے ہیں کہ 90 دنوں سے تو آگے چلے گئے، جنوری کے آخری ہفتے میں، اور یہ بھی اطلاعات ہیں کہ شاید اس سے بھی آگے جا سکے۔ آپ کی پارٹی کی طرف سے خاموشی ہے، اس وجہ سے پہلے بھی الیکشن آگے چلے گئے ہیں، آپ کو کیا لگتا ہے کوئی ابھی تک کوئی بیانات، کوئی پٹیشن، کوئی اپیل نہیں کی جا رہی ہے؟ 90 دن سے تو آگے چلا گیا کام۔ دیکھیے یہ بات ٹھیک ہے کہ واقعی 90 دن سے آگے چلے گئے، لیکن کیا باقی پارٹیز کا یہ کام نہیں ہے کہ وہ یہ بات کریں کہ جی یہ جو ایک مبہم سی تاریخ دی گئی ہے، الیکشن شیڈول دیا جائے؟ کیوں خاموش ہے سر؟ میڈم قطع کلامی کے لیے معذرت، لیکن پیپلز پارٹی بھی ایک بڑی جماعت ہے نا، اپنے طور پر تو احتجاج کرے۔ نہیں، میں ایک بات کہہ رہی ہوں نا، کون سی پارٹی کس کو فائدہ پہنچا رہے ہیں؟ تو یہ چیزیں سب دیکھ رہے ہیں، لوگ گئے ہوئے بھی ہیں کورٹ میں، لیکن یہی وہ بات تھی جس کے لیے ہم اٹھے تھے۔ اچھا، دوسری بات میں یہ کہنا چاہتی ہوں کہ دیکھیے یہ جو نیب ہے، ہم یہ سمجھتے ہیں کہ یہ آئین سے متصادم ہے، اور اس کی بہت ساری شکلیں جس میں یہ بات ہم کرتے تھے کہ اس میں گرفتاری ہے، اس میں ریمانڈ جو ہے وہ 90 دن کا ہے، اس میں بہت ساری چیزیں ایسی ہیں، اور یہ پیرلل چل رہا ہے، تو ہم تو اس کو ختم کرنا چاہتے تھے۔ اللہ کا شکر ہے کہ سپریم کورٹ سے آوازیں آئیں کہ آرم ٹوئسٹنگ کے لیے استعمال ہو رہا ہے، اور اس کے لیے جب آپ کوئی ایسا ادارہ بنائیں گے جس کے اختیارات آپ کے بنیادی آئین سے جو ہے متصادم ہوں گے، تو پھر اس کو ہر وہ شخص جو قانون اپنے ہاتھ میں لینا چاہتا ہے اور وہ انتقام پہ یقین رکھتا ہے اس کو استعمال کرے گا۔ آپ کے یہاں ایف آئی اے موجود ہے، صوبائی سطحوں پہ جو ہے اینٹی کرپشن موجود ہے، اس کی ضرورت نہیں تھی، لیکن کیونکہ پرویز مشرف کو لگتا تھا کہ اپنے مخالفین کو دبائے تو اس نے یہ کیا۔ اور میں نے ہمیشہ کہا کہ جب پولیٹیکل پارٹیز نے ایک دوسرے کو نہیں سمجھا، ایک دوسرے کے خلاف۔ چلو صاحبہ، موجودہ حالات کی بھی اگر بات کریں تو ترامیم کالعدم ہوئی، تو سب سے پہلا جو کرہ ہے وہ بھی پیپلز پارٹی کے رہنما ہیں، ان کے نام نکلا ہے۔ کیا لگتا ہے پیپلز پارٹی کے گردن پہ کیوں یہ چرا چلایا جا رہا ہے، کیوں شکنجہ سخت کیا جا رہا ہے؟ دیکھیے ہمیں نا اس پہ کوئی مسئلہ نہیں ہے، این آر او میں بھی جو ہے نا 8000 سے زیادہ لوگ تھے، لیکن صرف زرداری صاحب پر ہی اس میں بس چلا تھا، اور ان ساری چیزوں میں بھی ہمیں اس سے کوئی مسئلہ نہیں ہے، کیونکہ اگر ایک آدمی کو صرف 11.5 سال رکھا جائے، اس کی زبان کاٹی جائے، اس حد تک اس کے ساتھ کیا جائے، تو آج کل کے سیاستدانوں نے دیکھا ہی کیا ہے، اور ہم نے یہ سب چیزیں دیکھی ہیں، ہمیں معلوم ہے کہ کس طرح سے ہمیں جو ہے وہ
کیا کہنا چاہیے کہ دبایا جاتا ہے یا خاموش کرنے کی کوشش کی جاتی ہے، لیکن ہم نے ثابت کیا کہ ہم نے جب 18ویں ترمیم کی اس وقت 62-63 ختم کرنے کی کوشش کی، جو اضافے ہوئے تھے اس میں، پھر ہم نے نیب کے لیے کوشش کی لیکن سمجھ میں نہیں آیا، اور پھر اسی چھری سے لوگوں کے گلے تک پہنچی وہ. تو جس کو نہیں سمجھ آ رہی ہے اس کو وقت کے ساتھ لگ پتہ جائے گا. شیلا رضا صاحبہ کہیے گا، نواز شریف واپس آ رہے ہیں، آپ اتحادی رہ چکی ہے پیپلز پارٹی، سیٹ ایڈجسٹمنٹ کیوں نہیں ہو رہی؟ کمیٹیاں بناتی ہیں، 3 رکن شامل ہیں کافلی کے اور نون لیگ کے، سیٹ ایڈجسٹمنٹ کے حوالے سے، ڈسکشن کے حوالے سے، حکمت عملی کے حوالے سے پیپلز پارٹی کو کیوں کنسیڈر نہیں کر رہے؟ اچھا دیکھیے سب سے پہلے تو بڑی خوشی کی بات ہے کہ نواز شریف صاحب واپس آ رہے ہیں. جہاں تک بات ہے، جب ہم پی ڈی ایم کا حصہ تھے اس وقت بھی ہم گلگت بلتستان میں ایک دوسرے کے خلاف الیکشن لڑے تھے. ہمارے نظریاتی اختلافات ہیں، ابھی باغ میں بھی ہم الائی تھے پی ڈی ایم کے، لیکن ایک دوسرے کے خلاف الیکشن لڑے. اور یہ پولیٹیکل پارٹیز کا رائٹ ہے کہ وہ کس کے ساتھ سیٹ ایڈجسٹمنٹ کرتے ہیں، کس کے ساتھ کس قسم کا سیاسی اتحاد کرتے ہیں. ہمارا سیاسی اتحاد کا ابھی تک دونوں پارٹیز کا کوئی ارادہ نہیں ہے، لیکن ہم خوش ہیں کہ پاکستان میں پولیٹیکل پارٹی سسٹم دوبارہ مضبوط ہوگا. ایک پولیٹیکل پارٹی کے لیڈر واپس آ رہے ہیں اور ہم تو چاہتے بھی تھے بہت دنوں سے کہ وہ واپس آئیں. دوسری، کیونکہ کسی بھی پولیٹیکل پارٹی کو کمزوری ہوتی ہے کہ اس کا لیڈر باہر ہو، اور اللہ کا شکر ہے کہ وہ واپس آ رہے ہیں، ان کی صحت بہتر ہے. دوسری بات جو ہے وہ یہ ہے کہ دیکھیں ایسی بات نہیں ہے کہ کرپشن کوئی آج کی کہانی نہیں ہے. قائد اعظم محمد علی جناح نے بھی کہا تھا کہ کرپشن ہمارے معاشرے کو جو ہے وہ ناسور کی طرح کھا رہا ہے، اور باقاعدہ ایکٹ بنا تھا اس وقت، قانون بنا تھا. لیکن ہمیں یہ دیکھنا ہے کہ جب ایک ادارہ اتنا کمزور ہے کہ اس کو آرم ٹوئسٹنگ کے لیے استعمال کیا جا رہا ہے، اس کو وہ آئین سے متصادم ہے، تو وہ کیسے ٹھیک ہوگا؟ اس کو ہر آدمی اپنے حساب سے کر رہا ہے. دوسری بات یہ ہے کہ کرپشن وقت کم ہے. میں کیانی صاحب کی جانب آنا چاہوں گی. شیلا صاحبہ وقت کم ہے، میں کیانی صاحب کی جانب آنا چاہوں گی. کیانی صاحب کہیے گا، یہ سینیٹرز ملا کے سے بھی نہیں، نون لیگ نواز شریف کو کافی کہا جا رہا تھا اپنا بیانیہ جو ہے وہ بدل لیں، اب وہ واپس آ رہے ہیں، بیانیہ ان کا وہی ہے. احتساب ہو پائے گا